हमारे घर में पैसा नहीं है तो दवाइयों को पैसे भी नहीं है, खर्चा भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो इनके लिए खुद भी नहीं होता तो फिर निकाल देते हैं। जब बीमारी इन पर हावी हुई तो इनकी औलाद ने भी हाथ खड़े कर दिए। ऐसे ही है मेरे भाई, अब क्या आपसे है, मैं किसी का नहीं सकता। आपका काम करता था माशाल्लाह। तो अभी मैं 4-5 साल हो गए फालतू चुका, मैं कुछ भी नहीं कर सकता, अभी तो मैं खा ही सकता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। SNN के साथ मैं हूँ इत्शाम फुरकान चौधरी। जी हाँ नाज़रीन, आज जो मोटिवेशनल स्टोरी लेकर मैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए यहाँ पर मौजूद हूँ। नाज़रीन, परेशानी, दुख, तकलीफ़, आफतें, मुसीबतें इंसान को करोड़ों रुपए का जो मालिक हो उसको गुर्बत की तरफ ले आता है। आज की कुछ जो स्टोरी है वो भी कुछ इसी से रिलेट करती है। एक टाइम था लाखों रुपए के मालिक आज पहाड़ों में, गांव देहात में बेबसी की हालत में किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फालिज के मरीज़ हैं, इनकी औलाद ने इनके साथ कैसा सलूक किया वो भी उनसे पूछेंगे। हमारे साथ रहिएगा। जी बिल्कुल, ये वो कमरा है जहाँ पर साबिर साहब अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत से हैं? जी बिल्कुल, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म। मेरी ओवरसीज़ कम्युनिटी साबिर साहब को देख सकती हैं किस हालात में, किन हालात में इस वक्त गांव देहात में एक बंद कमरे में मौजूद अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, कैसे हैं आप? शुक्र है अल्लाह का। ठीक है। अल्लाह सबसे बड़ी बात यह है कि इन परेशानी तकलीफ में भी जब इनसे मैंने पूछा कैसे हैं तो इन्होंने एक ही लफ्ज़ कहा कि शुक्र है मालिक का। साबिर साहब, मुझे बताइएगा, हमारे इल्म में जो बात आई कि आपके नौजवान बेटों ने आपको घर से निकाला, आप सड़क पे थे, आज किसी शख्स ने आपको इस रूम में जगह दी, ये कहानी क्या है? ये कहानी की है भाई, खर्चा, हमारे घर में पैसा नहीं है तो दवाइयों को पैसे भी नहीं है, खर्चा भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, तो इनके लिए खुद भी नहीं होता तो फिर निकाल देते। वो ये कह रहे हैं कि ना दवाइयों के पैसे हैं, ना घर में खाने के लिए कुछ राशन है, और इन हालात में मेरे बेटों ने मुझे निकाल दिया। अगर मैं आपको बताऊं, आप ये सोच रहे हैं किस तरह बात कर रहे हैं। मेरा कैमरामैन बताए, इनको फालिज है, ये फालिज के मरीज़ हैं, इस वजह से इनका चेहरा थोड़ा सा आप देख सकते हैं अब नॉर्मल आपको नज़र आएगा। मुझे बताइएगा, कहा जाता है कि आप और आपके बेटे ने गुज़िश्ता 4 साल से आपस में बात नहीं की, क्यों, वजह क्या है? ये वजह है, मैं पहले मजदूरी करता था। आपका बेटा? मैं करता था। अच्छा, आपका बेटा रोड का काम करता था। माशाल्लाह। तो अभी मैं 4-5 साल हो गए फालतू चुका, मैं कुछ भी नहीं कर सकता, अभी तो मैं खा ही सकता हूँ, यहाँ से वहाँ तक चल भी नहीं सकता, इसलिए मैं हाथों पैरों से माजूर हूँ, इसलिए मुझे तंग करते हैं। और मेरा सवाल अंकल जी ये है कि आप और आपके बेटे ने हमारे ज़राए के मुताबिक 4 से 5 सालों में आपस में बात नहीं की, क्यों? यही मसला है ना, पहले पैसे लाता था, पैसे ना हो तो अब कोई बात नहीं करता। अच्छा, तो यहाँ तो दुनिया पैसों की है मेरे भाई, यही मसला है, पैसों की दुनिया में। पहले रोजाना 2-3 हजार रुपये कमा के लाता, अब 10 रुपये भी नहीं ला सकता हूँ, दिन को बैठा रहता हूँ, तो इसलिए फालतू को ये सिस्टम है। सबसे जो बड़ी फसाद की जड़ है वो पैसा है। वो ये अर्ज कर रहे हैं साबिर साहब के एक टाइम था दिन का 3 से 4 हज़ार रुपये कमा के लाता, उस वक्त औलाद भी खुश थी। जब से मुझे फालिज हुआ औलाद ने भी मुझे छोड़ दिया, क्यों? क्योंकि मैं पैसा कमा के नहीं लाता हूँ। नाज़रीन, लम्हा फिक्रिया ये है कि ये वक्त था औलाद का साबिर साहब को संभालने का, लेकिन जब बीमारी इन पर हावी हुई तो इनकी औलाद ने भी हाथ खड़े कर दिए। ऐसा ही जी? ऐसे ही है मेरे भाई, अब क्या आपसे है, मैं किसी का नहीं सकता हूँ,
میرا منہ کام نہیں کرتا. بقایا بات یہی ہے، آنکھ سچ کی بات یہی ہے. تو ابھی آپ کی اولاد کیا کام کرتی ہے اس کمرے میں یقین کریں معذرت کے ساتھ میں 2 بار آپ سے معذرت کر رہا ہوں کہ مجھے ادھر بیٹھنے نہیں ہو رہا، اتنی اسمیل ہے یہاں پر. میں گر جاؤں تو مجھے اٹھاتے نہیں ادھر. آپ کہتے ہیں وہ میں خدا قسم کتنی بات میں گرا ہوں، مجھے اٹھایا نہیں ہے بیٹے نے. ناظرین ایسی اولاد میں سمجھتا ہوں ایسی اولاد نہ ہی ہو تو بہتر ہے کہ والد بیماری کی حالت میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں گر جاؤں تو میرا بیٹا مجھے کندھا دینے کے لیے بھی نہیں آتا. نہیں آتا صحیح بات ہے. خدا کی قسم میں یہی کہتا ہوں. ہاں میں آپ کے آگے جھوٹ نہیں بولتا ہوں. 5 سال میرے ساتھ بات تو خود بھی نہیں کرتا. میں گر جاؤں نیچے تو اٹھاتا بھی نہیں، باہر کے لوگ اٹھا دیتے. ایسی بدبخت اولاد کا نہ ہونا ہی بہتر ہے میں سمجھتا ہوں. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا سمجھتے ہیں اس کنڈیشن میں آپ کو کون کھلاتا ہے اور کھانا کیا کھاتے ہیں آپ؟ کھانا چائے کے ساتھ روٹی کی جو ہے مل جائے تو کھا لیتا ہوں. یہی ماں دیتی ہے، جو کچھ دیتی ہے تو کھا لیتا. اچھا یعنی کہ آپ کو اس کے علاوہ آپ کی والدہ آپ کی کیئر کرتی ہیں، آپ کی اولاد وغیرہ آپ کو پوچھتی بھی نہیں ہے؟ نہیں. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ایک نصیحت آپ کو زندگی میں ہو گئی ہے، ایک انسان کا جو آپ بیتی ہوئی ہے نا، یہ واقعہ آپ کے ساتھ ٹوٹل ہوا، اولاد مخلص نہیں تھی، اس واقعے میں اس تمام سفر میں 5 سالہ نصیحت کیا ہوئی ہے آپ کو؟ نصیحت یہ ہوئی ہے میں دعا کروں مجھے موت آ جائے جان چھوٹے میرے سے، اللہ مجھے موت دے دے اس دنیا سے. یہ نہ کوئی یہاں گورنمنٹ کوئی مانتا ہے نہ کوئی. وہاں جا کر اسپتال میں کو وہ کہتے ہیں وہ علاج ہی نہیں. ڈاکٹروں کو کہوں تو وہ کہتے ہیں علاج ہی نہیں. یعنی ڈاکٹر بھی آپ کے ساتھ تعاون نہیں کر رہے ہیں؟ نہیں کچھ نہیں. ناظرین یہ درد بری داستان میں یقین کریں میرے پاس الفاظ نہیں ہیں. اب ان کی والدہ کے پاس جاتے ہیں اور ایک والدہ اس طرح ان حالات میں اپنے بیٹے کو کس طرح دیکھتی ہے، اس کا لخت جگر جب چارپائی میں پڑا ہو اور اس کی اولاد وہ بدبخت اولاد وہ جو اس عمر میں والد کے کام نہ آئے، میں سمجھتا ہوں اس بدبخت اولاد کو اس کا نہ ہی ہونا بہتر ہے. ان کی والدہ سے بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. ایک جانب ان کا بیٹا اور دوسری جانب اس کمرے میں ان کی والدہ بیٹھی، ان سے بات کریں گے. السلام علیکم اماں جی. اماں جی کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے. اماں جی کس طرح فیلنگ ہوتی ہے، کیا احساس ہوتا ہے دل میں جب لگتے جگر؟ بس ہن کیا کر رکھتے ہیں، اللہ دے حکم دا، اللہ دے حکم دا کوئی کیج نہیں کر رکھتا. بس ہن اے کام مڑ کو بھی ہوندا نہیں. میں ہن آخر وقت ہے آپ ان کی اولاد کو سمجھاتی نہیں ہیں؟ ان دی اولاد اے 10-12 ہے، وہ 18 سالاں دا جاتک ہے تے اے ماردا ہے. اے ماردا سا پہلے تے بس ہن نیڑے ہی نہیں آندا. 2 دفعہ اس تے وہ کوئی ہویا باواں پجیاں اے وہ کردے رہن لگے رہن، بس لڑ دیاں. اس کو بھی کوئی نہیں سمجھدا، نہ اے سمجھدا تے نہ وہ سمجھدا. وہ اولاد کس قسم کی اولاد ہے؟ ایک ہی جاتک ہے، ایک ہی جاتک ہے، اور کوئی ہے ہی نہیں. اماں جی اس کے دل میں احساس نہیں ہے کہ میں والد کے ساتھ کیا کر رہا ہوں؟ احساس کس طرح مجھے کیا پتا احساس ہے یا نہیں کا نہیں ہے نا. آپ کو دکھ نہیں ہوتا جب آپ اپنے بیٹے کو دیکھتی ہیں؟ دکھ ہوندا ہے، یہ بھی گالیاں کڑدا ہے، یہ بھی سندا نہیں تے سونا تے ٹیک کر جاتا ہے کچھ کر. لیکن وہ اس عمر میں کیا کریں، وہ 5 سال سے فالج کے مریض ہیں. ہمارے کو بڑا تھا نہیں نا، وہ تو میرا پہلا پتر ہے. بڑا تھا نہیں، وہ کردا رہا چلے. اچھا پڑھدا رہا تے صورتیاں تے آیتاں تے وہ خراب ہو گئے. ہن اس تک چلدا ہی نہیں. نیازی ہسپتال وچ بھی گیا سا، اتھو بھی وہ صحت کارڈ والے او لا کے آئے پیسے تے انہاں آکھیا یہ تو کروڑ دیاں مشیناں پھیریاں نہیں تھوڑی کوئی بیماری. تے پہلے تھی کہ جو ہویا اس کو تے پڑھدیاں کہ جو ہویا تے اساں سن چون چان کے اتھوں اندروں کچھ بیچ شیچ کے اساں اس لحاظ. ناظرین ان کی آپ کی عمر کتنی ہے؟ مڑی اسی 60-70 سال. 70 سال کی والدہ ہیں اور ان کا نوجوان، اگر میں نوجوان ہی سمجھوں بھی ماشاءاللہ ان کا چہرے میں اور ان کا جسامت اسی طرح، لیکن بیماریوں نے ان کو گھیر لیا. انکل جی کیا میسیج دینا چاہیں گے سوسائٹی کو، آج کے نوجوانوں کو کوئی پیغام دیں؟
किस तरह का? कोई पैगाम दें औलाद को, नौजवानों को, आने वाली नस्ल को, क्या मैसेज देना चाहेंगे? भाई मैं कुछ भी मैसेज नहीं दे सकता हूँ, मेरा मुंह काम नहीं करता, और लगाया जो है उसका ये अपनी औलाद को क्या पैगाम देंगे? चलें, मैं क्या औलाद को पैगाम दे सकता हूँ, वो मानते ही नहीं है, वो मानता ही नहीं, वो कभी मुझे नीचे कर रहा हूँ तो उठाता नहीं है, तो क्या मैं पैगाम दूँ? अफसोस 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 कि मैं नीचे गिर जाऊं, मुझे उठाता नहीं है। ये शिकवे हैं आज के वालिदैन और औलाद के। मैं क्या बताऊं, ये क्या हालात हैं इस वक्त। मेरा कैमरा ही आपको सब कुछ बता रहा है कि किन हालात में साबिर साहब और उनकी वालदा रह रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि आज की मेरी जो स्टोरी आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपने मेज़बान को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।